ला इलाहा दुमरा तवगुल पके दे ला इलाहा इल्लल्लाह माना कई वही ला इलाहा नष्ट दे बद जंडो वाला नु जंडी मल्ला नसादी नष्ट दे वही बल बाबा नु अल्लाह का बाबा वही मंगवेली सूचदा रहमानी तौहीद न दे दा शैतानी तौहीद दे और अजीबा तशरीर तौहीद दा तकरीबन चुमरचे अहली सुन्नत गुफ्तदी हकीकी अहली सुन्नत दी कजाली और नंबर 2 अहली सुन्नत दी लेकिन तमाम अहले सुन्नत व जमात गुफ्ता पनिस बांधी सिपाते जाती दबारी ताला की इल्म दे हयात दे इल्म दे इरादा दा कुदरत दे समआ दा बसर दे कलाम दे और दा टूल तौहीद गुफ्ता और अहले तौहीद जान दपारम हयात मनी अल्लाह दपारम हयात मनी जान दपारहुम इल्म मनी अल्लाह दपारहुम इल्म मनी जान दपारहुम इरादा मनी अल्लाह दपारहुम इरादा मनी जान दपारा बसर मनी अल्लाह दपारम बसर मनी जान दपारा समअ मनी अल्लाह दपारम समअ मनी जान दपारा कलाम मनी अल्लाह दपारम कलाम मनी हयात बांधी इरादे बांधी इल्म बांधी समअ बांधी बसर बांधी कलाम बांधी दे मखलूक दफारा चे साबित दी और बिला नकीर साबित दी ही चा बांधी को पर फतवा न दे न वर्ता मुशरिक वही लेकिन देखिए मैं तकसीम कई चंदी सादुद्दीन तख्ताजानी तकसीम करे रहमहुल्लाह संच नूरो उलमाओ द इल्म कलाम तकसीम करे दा तकसीम क्यों गई तचे तहाई जामनी जहाइम अल्लाह हाई दे अल्लाह हाई हयात को बिल इत्तेफाक द अल्लाह सिफत दे सिफत जाती दे जान द परम हयात माने तो मुशरिक नहीं इल्म दल्लाम सिफत दे साम सिफत दे हल मजर्रा दा सिफात जातिया दबारी ताला पदे बारे पर हिचा द कुफर फतवा न लगे शिरक फतवा न लगे लेकिन कतवे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि व सल्लम दपारा इल्म गैब दे वही तो मुश्किल हाँ ब्याता बानी बल्कि कुरान शरीफ अल्हम्दुलिल्लाह व वन्नास पूरे तो मखसूस मसाइल ददेना गिरफ्तारी दागे तो कुरान द दर्स महवर दाची और शायद ये बारे चाहता अगो कला गौरव नहीं करे तका माहौल दासे बद चीज दे दासे नाकारा चीज दे कलचे हुदहुद रागे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दा और बिल्किस बारा की खबर वर चढ़ेरा आकिला उखेरा खतर और सबा खार की हुकूमत दे नुसवाल पैदा शो तुम उखेरा दा और बेम दनवर बंदगी कही तो दागी वजह कुरान बयान नहीं
وصدها ما كانت تعبد من دون الله انها كانت من قوم کافرین. د دې وهابي امت داغه چاپیرچل داغه د معاشري د شیطانی توحید د غلبې د وجه دیو باندې د حق د پہچان چې کمدار دا هغه مسلوب دا. نو دغه توحید د ایمان بنیادی حصہ ده چې کله دغه توحید موجود وي او د هغې نه بعد اعمال کې نو ستا اعمال عند الله معتبر دي او بیا د دې د اصلاح د نوع بنی آدم د پاره رب کریم خصوصیت سره وندع الموازین القسط لیوم القیامة. الله تبارک وتعالی خپل عدل او انصاف ظاهرولو د پاره فرمایلی دي وندع الموازین القسط او کې بدو منګه تلې د انصاف لیوم القیامة. لام یا زائد دی یا په معنا د وخت سره یا په معنا د دې سره د قیامت په ورځ باندې او قسط مصدر دی. امام بخاری رحمه الله تبارک و تعالی علیه دلته ذکر کوي چې د مجاهد په حواله باندې د دې قسط معنا مرادی تعین کوي دا وایي چې دې معنا عدل ده رومي ژبه کې او قسط دا مصدر د مقسط دی لیکن دا ټول کې ته تقدیری مسائل نه دي چې دې کې مخامخا هر سړی په دې کې د امام بخاری رحمه الله تعالی علیه منون کې بلکې تاسو دلته بګورئ وأن أعمال بني آدم